देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिदा सैफी। नाज़रीन, एक तरफ तहरीक इंसाफ सड़कों पर है और दूसरी तरफ पाकिस्तान माशी और माशरती अदम इस्तेहकाम का जो जोंच रहा है। इस्तेहकाम से सियासी खलफिशार ने गोया सियासतदानों की अक्ल सलीम ही लगता है कभी कभार के सल्ब कर लिए। मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी ने सोचने वालों को सोचने पर मजबूर जरूर किया होगा कि उन्होंने गलत इंतखाब किया या सही। यही वजह है कि अवाम अब अदालत की तरफ देख रही है और हालिया हुकूमत की तरफ से लिखे गए पैदल पे खतूत से भी हुकूमत भी अदलिया आला की से मुल्तमस नजर आती है। तहरीक इंसाफ और तहरीक अदम एतमाद के बाद रोज अव्वल से अदलिया से ही रुजू करती है हर मामले में, लेकिन ऐसे वक्त में जब रियासत खुदादाद पाकिस्तान में मार्शल लॉ की सरगोशियां हों और इलेक्शन की दुहाइयां हों, सब कुछ तहस नहस करने को, ऐसे वक्त में आला अदलिया का किरदार बहुत अहम हो गया है। पिछले दिनों खुद अदलिया भी इस हवाले से बात करते रही है कि जी अदलिया का वो किरदार जिस तरह से होना चाहिए था वैसे नहीं हुआ और उस तरह से काम क्यों नहीं हुआ, ये भी बहुत सारे सवालात हैं। हुकूमत बावजूद दावों के अवाम को रिलीफ की फराहमी में भी नाकाम नजर आती है। वजीराबाद हमला हो या अरशद शरीफ बेहमाना कत्ल हो, कोई गुत्थी सुलझ नहीं रही। तफ्तीश का दायरा वसी तो हुआ पर अभी तक कोई बड़ी पेशरफ्त नहीं हो सकी। अगर साहनिया वजीर बात की बात भी करें तो अब तक FIR में ही मुतनाज़ है। कल भी सीनियर कानूनदान एतजाज हसन साहब ने इमरान खान की क़यादत के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इस हवाले से बात की। क्या कहना था उनका, ये सुन लेते हैं। और FIR की ये भी शर्त है, ये कानून के तहत ये शर्त है, कानून ये कहता है कि FIR में मुद्दई मन ओ अन जो लिखवाना चाहता है वो लिखा जाए। उसमें वो मेरा नाम लिखवाना चाहता तो लिखा जाएगा। FIR में बाद में तफ्तीश हो के मेरा नाम निकाल दें, तफ्तीश करके कहें कि ये तो नहीं मुलव्वस पाए गए, पर FIR में नाम वो सारे आने और हरफ वो होता है जो मुद्दई के कलाम होगा। दूसरी जानिब नाजरीन, इमरान खान साहब पर हमले की FIR के हुक्म के हवाले से जस्टिस याया आफरीदी का इख्तलाफी नोट भी आज सामने आ गया है। साथ ही इख्तलाफी नोट में कहा गया है मौजूदा केस में IG पंजाब को FIR दर्ज करने का हुक्म देना गैर मुतलक है। अब ये वो सारे मामलात है जी जिसके ऊपर आज बात भी करेंगे और सबसे अहम चीज ये कि क्या पुलिस खुद अपनी मुद्दयत में FIR दर्ज कर सकती है, क्या FIR के खिलाफ कोई कोर्ट से रुजू किया जा सकता है, मुतनाज़ा FIR का इंदराज का मुकदमा अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा, ये बहुत सारे सवालात हैं लोग जो पूछ रहे हैं। दिस सो मेनी क्वेश्चंस जिसके ऊपर जो है आज हम बात करेंगे। आज बड़े जबरदस्त प्रोग्राम है, डोंट मिस इट, क्योंकि इस सारे प्रोग्राम में आज हम जो आईनी और कानूनी पहलू हैं उनके ऊपर नजर डालेंगे और बड़े जबरदस्त किस्म के पाकिस्तान के जो वकला हैं सारे वो हमारे साथ आज पैनल में मौजूद होंगे। सबसे पहले जी स्टूडियो में मेरे पास मौजूद हैं शेख जावेद मीर साहब हैं, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट से, नायब सदर मुस्लिम लीग नून सिंध के भी हैं। साथ ही जी बैठे हुए हैं जावेद अहमद शतारी साहब, नायब सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, एडवोकेट समरीन एहतिशाम साहब हैं, माहिर कानून हैं। आप तीनों मौजूद मेहमानों को यह स्टूडियो में खुशामदीद कहती हूँ और साथ ही मुझे स्काइप और टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं शुएब शाहीन साहब ज्वाइन कर रहे हैं, सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के, सर आपको भी खुशामदीद कहती हूँ। शाखावर साहब ज्वाइन कर रहे हैं एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट के, सर आपको भी खुशामदीद कहती हूँ। आप सारे मेहमानों का बेहद शुक्रिया कि आज इंतहाई अहम जो मामलात इस वक्त मुल्क की सियासत के अंदर चल रहे हैं आईनी और कानूनी, उस पर आपने हमें ज्वाइन किया है। सबसे पहले आपकी तरफ आती हूँ शेख जावेद साहब, मुझे ये बताइएगा कि FIR का मामला खान साहब के ऊपर एक मुबैना कत्ल असैसिनेशन के हवाले से बात है। तहरीक इंसाफ इस वक्त सड़कों पर है और बार बार बात कर रही है कि जी जो इस वक्त सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंगली वो प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं। एक FIR का मामला होता है कि जी उनके ऊपर एसोसिएशन हुई है, अटेम्प्ट किया गया मर्डर का, तो उसके हवाले से जिन लोगों को वो नामजद करते हैं उस हवाले से FIR अभी तक नहीं हुई, उनके रिजर्वेशंस हैं। आप इस ज़मन में आईनी और कानूनी क्या पहलू देखते हैं? बहुत शुक्रिया रिदा।
یہ جو انسیڈنٹ ہے جی اس میں ایز اے کرمنل لائر میرے اپنے ریزرویشنز ہیں. اوکے. اور یہ جو کچھ اس کیس میں ہو رہا ہے وہ مجھے بڑا تعجب ہے کہ ایک ظاہر ہے ایک بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, ان کے صدر ہیں وہ, اور ایک یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے, بٹ بڑا انپروفیشنلی طریقے سے ہر لیول پہ معاملے کو ڈیل کیا گیا. نہ وہ کرائم سین کو سیکور کیا گیا, نہ ہی کوئی اس میں ایم ایل او کے پاس جانے کی کسی نے زحمت کی. ایف آئی آر کی بات کرتے ہیں تو ایف آئی آر تو جس کو ایف آئی آر کرانی ہے یا تو تھانے پر جائے اپنی ایف آئی آر کرائے, یا جو تفتیش جو ڈیوٹی افسر ہے وہ جائے اور ان کا 154 کا بیان لے. یہ بھی نہیں ہوا. حکومت بھی آپ کی ہے, لوگ بھی آپ کے ہیں, وہ 154 کا بیان بھی ریکارڈ نہیں ہو رہا. ایم ایل او بھی آج تک نہیں ہوا. اور اعتزاز احسن صاحب کی ہمارے وہ سینئر ہیں, ہم نے بات بھی سنی, بٹ یہ کہنا کہ جو چاہے اور جائے تھانے پہ اور جس کا نام لکھا دے, تو یہ تو فلڈ گیٹس کھل جائیں گے اگر یہ ٹرینڈنسی شروع ہو جائے. کل کو کوئی بولے گا جو بائیڈن کا بھی نام مجھے لکھانا ہے, کوئی کہے گا مجھے چیف جسٹس صاحب کا بھی نام لکھوانا ہے, تو یہ تو اس طرح نہیں ہو سکتا. ہاں پرائما فیسی کوئی ایویڈنس ہونی چاہیے, اور پھر جس کا نام دینا چاہیے, اگر کسی کا کوئی انوالومنٹ ہے ضرور اس پہ ایف آئی آر ہونی چاہیے. بٹ یہ کہنا کہ بس میرے ثوابدید پہ ہے کہ میں, کیونکہ مجھے قانون حق دیتا ہے کہ میں جا کے اپنی مرضی کی ایف آئی آر کرا دوں, ایسا بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, آپ کے طرف آؤں گی جاوید احمد چتاری صاحب. کمزور, گمراہ کن اور غیر قانونی ایف آئی آر نہ ہونے سے بھی بدتر ہے. یہ جو ہے وہ پرسوں کا ٹویٹ ہے بابر ایوان صاحب اس سارے معاملے پہ کر رہے ہیں. ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایف آئی آر یعنی کہ فرسٹ انفارمیشن رپورٹ. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو واقعہ ہو گیا ہے اس کی ابتدائی طور پر, فوری طور پر جو رپورٹ کی جاتی ہے, جو معلومات ہوتی ہے, اس کو ایک درج کیا جائے پرچے پہ, جس کو ہم ایف آئی آر کہتے ہیں. اگر فرض کریں کہ مدعی مقدمہ کسی ایف آئی آر کو درج کرانے میں کسی پس و پیش سے کام لیتا ہے یا اس کے توقف کا موجب بنتا ہے, وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن کسی مدعی کے کہنے پر ایف آئی آر کا نہ کاٹنا, اس کے موقف کو ریڈیوس ان رائٹنگ نہیں کرنا, ایف آئی آر کے متن میں, ایف آئی آر کے کنٹینٹس میں نہ لکھنا, یہ ایک پروفیشنل نیگلیجنس ہے. پولیس ہو یا کوئی بھی لا انفورسمنٹ کا ادارہ ہو جس کی یہ ذمہ داری ہے, اس کا کام یہ ہے کہ مدعی جو بات کہتا ہے, دعوے دار جو بات کہتا ہے, زخمی جو بات کہتا ہے, اس کو لکھیں. ایف آئی آر لکھنے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ کسی کی ہم نے ایف آئی آر کٹا دی, کسی کا نام لے دیا تو اس کو ہم پکڑ لیں جا کے, یا اس کے خلاف اس کو جا کے گرفتار کریں, یا اس کو گھسیٹیں, یا اس کا ریمانڈ لیں. اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایف آئی آر میں کسی کا نام نہیں لکھا ہے, یا کوئی بات ہے, ہر چیز کے ایک محرکات ہوتے ہیں. جو بھی مدعی دیکھتا ہے, مدعی کو اپنے محرکات کا پتہ ہوتا ہے. ہر آدمی اپنے خطرے کا بہترین جج ہوتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ جس شخص نے مجھے مارا ہے وہی ملزم ہے, اس کے محرکات پیچھے کچھ اور بھی ہو سکتے ہیں. ان کو وہی جانتا ہے مدعی جس کے ساتھ گزری ہوتی ہے. لہٰذا اور اگر کسی کا نام دے دیا جاتا ہے تو وہ ملزم نہیں بن جاتا. ایف آئی آر کے بعد جب ایک انکوائری, پریلیمنری انکوائری شروع ہوتی ہے, یا انکوائری شروع ہوتی ہے, تفتیشی افسر پہلے گواہیاں ریکارڈ کرتا ہے, اور سپیریئر کورٹس کے اس طرح کے فیصلے موجود ہیں کہ ایف آئی آر کرتے ہی آپ میکینیکلی کام کرنا شروع نہ کر دیں, اپنی پریلیمنری انکوائری کریں, اس کے بعد شہادتیں جمع کریں, اور جب مؤثر شہادتیں آپ کے پاس جمع ہوں اس کو اپنے سینئرز کے پاس رکھ کے اس کی گرفتاری کی تیاری کریں. اور اگر کوئی بہت بڑا آدمی ہے جس کی گرفتاری میں کسی قسم کی مزاحمت ہو سکتی ہے تو متعلقہ مجسٹریٹ سے رابطہ کر کے اس کے وارنٹ گرفتاری اور اس کے گھر کی تلاشی کے لیے وارنٹ حاصل کریں. اچھا ٹھیک ہے, میں جاتی ہوں جی. اس وقت شاہ خاور صاحب اور شعیب شاہین صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. شعیب شاہین صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. شعیب صاحب, چودھری فواد حسین صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا اس سارے معاملے پہ کہ تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے وکلا کو ہدایت کی ہے کہ وزیر آباد حملے کی ایف آئی آر کے اندراج کے لیے عدالت سے رجوع کیا جائے. اور آئی جی پنجاب اور ڈی پی او گجرات نے جس طرح نامعلوم دباؤ پر شہادتیں ضائع کی ہیں وہ قابل دست اندازی جرم ہے جس پر علیحدہ قانونی کارروائی شروع کی جائے گی. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات تو درست ہے کہ فوری طور پر ایف آئی آر درج ہونی چاہیے تھی. دیکھیں, پہلی جو ایف آئی آر آج درج کی ہے, اگر امیڈیٹلی یہی درج کر دیتے تو بھی ان کے لیے ممکن تھا. لیکن اگر 3 دن بعد یا 4 دن بعد آپ جو ایف آئی آر درج کر رہے ہیں, آپ نے موقع سے جو گواہوں کو آپ نے گواہیاں لینی تھی, جو سین کو اکرنس والی جگہ کو پریزرو کرنا تھا, وہاں سے جو انفارمیشن مل سکتی تھی اس کو حاصل کرنا تھا,
اور بلکہ پولیس نے تو یہاں تک کیا کہ یہ سب کچھ تو نہیں کیا، اور اسپیشلی جب انجرڈ وٹنسز موجود تھے، جب مدعی موجود تھے، تو ان کی جو اپلیکیشن تھی اس کو ریسیو ہونے کے باوجود اس کے اوپر ایف آئی آر درج نہیں کی، تو یہ ساری باتیں تو ان کی نیگلیجنس ہیں۔ اور دوسری بات جو سب سے بڑا نیگلیجنس انہوں نے کیا ہے پولیس نے، وہ یہ کی ہے کہ جو ایک ایکیوز تھا جو کرن سے ملا یا جس کو گرفتار کیا گیا، وہ بھی وہاں کے لوگوں نے گرفتار کر کے پولیس کے حوالے کیا، تو اس کو تو بلکہ اس کی آئیڈینٹی کو چھپانا چاہیے تھا، اس کی انفارمیشن کی بنیاد پر آگے جو اس کے ساتھی انوالو تھے یا لوگ انوالو تھے ان تک پہنچنا چاہیے تھا، اور ہمیشہ یہی طریقہ کار ہوتا ہے کہ اس کی آئیڈینٹیفیکیشن کو انلیس کہ وہ آئیڈینٹیفیکیشن پیریڈ کرائیں، اس کو چھپایا جاتا ہے تاکہ وہ جو ایکچوئل کلپریٹس اس کی بیک پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان تک پہنچے، وہ ایک کڑی سے کڑی جڑے اور آگے تک پہنچے۔ انہوں نے کیا کیا، پہلے ہی گھنٹے میں اس کی ویڈیو ریلیز کر دی اور اس کو تو ایک کائنڈ آف اینکر پرسن بنا کے بٹھا دیا اور اس کی تقریریں سنانی شروع کر دی، اور پھر کیا کیا کہ جب وہ عملہ معطل کیا 2 گھنٹے بعد، تو تیسرے گھنٹے میں پھر دوبارہ انہوں نے نئی ویڈیو کے ساتھ اس کو پیش کر دیا گیا۔ تو یہ تو ساری باتیں ثابت کرتی ہیں کہ اس بیہائنڈ دی کرٹن کوئی اور بندہ تھا، اس کے پیچھے کوئی باقاعدہ لوگ تھے، اس ساری مینجمنٹ کے پیچھے آئی جی صاحب کا کردار بھی مشکوک ہو جاتا ہے، اور اس کا یہ مس کنڈکٹ ہے وہاں کہنا کورٹ میں کہ جناب مجھے گورنمنٹ نے روکا ہوا تھا یا چیف منسٹر نے روکا ہوا تھا ایف آئی آر درج نہ کرنے سے، لیکن بات یہ ہے کہ وہ تو پراسیکیوشن یا پولیس جو ہوتی ہے اس کے اوپر تو فرض کرو کسی سٹنگ پرائم منسٹر اور سٹنگ چیف منسٹر کے خلاف بھی ایف آئی آر درج کرنی پڑے اور کوئی کمپلینٹ لے آئے تو وہ کرنے کے پابند ہیں، اور اس کے بعد تفتیش کریں اور ایویڈنس اگر بالکل نہ ملے، دیکھیں کچھ ہوتی ہے ڈائریکٹ ایویڈنس، کچھ ہوتی ہے انڈائریکٹ ایویڈنس، کچھ ہوتی ہے سرکمسٹانشل ایویڈنس، کچھ ہوتی ہے آپ کو پتہ ہے پاکستان میں یہ کوئی قتل محبت میں تو نہیں ہوتے نا، کسی نفرت میں، کسی دشمنی میں، کسی موٹیو کے تحت ہوتے ہیں۔ مثلا کوئی بندہ ملک سے باہر بیٹھا ہے، یہاں کرائے کے قاتلوں کو پیسے دیتا ہے مروانے کے لیے، تو کیا وہ بندہ بری و ذمہ ہو گیا جس کے خلاف ایویڈنس اس وقت نہیں ہے مدعی کے پاس؟ تو دیکھیں یہی کام ہوتا ہے پراسیکیوشن کا، وہ فورنزک کرائے، وہ آئی ٹی کے اسپیشلسٹ اپنے ساتھ لے اور اس کی پوری ایویڈنس کلیکٹ کرے، اور اس کے بعد جب کسی نتیجے پہ پہنچے کہ نہیں جی اس بندے کے خلاف کوئی ایویڈنس نہیں آ سکی، تو ٹھیک ہے اس کے خلاف چلان نہ جمع کرائے اور اس کو ایکوٹ کر دے اور اس کو ڈسچارج کر دے اپنے مقدمے سے۔ وہ پولیس کے پاس بے تحاشا پاورز ہوتی ہیں ٹو انویسٹیگیٹ دی میٹر اگر وہ سنسیئر اینڈ لائل ہو۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ کیا ہوا تھا، مشرف صاحب کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا تھا اس کے اوپر سے صرف اور صرف ایک سم ملی تھی، اور اس سم کے ذریعے تمام جو ان کو اسارٹ کرنے والے لوگ تھے ان تک یہ پہنچے اور ان کو سزا ملی۔ اور اسی طرح بینظیر بھٹو کی جب شہادت ہوئی تو ود ان 1 آور اس سین کو دھو دیا گیا اور وہاں کی ساری شہادتیں مٹا دی گئیں۔ یہ کیا، یہ 2 کیسز کا ریفرنس دینے کا مقصد یہ ہے کہ ایک کیس میں پراپر انویسٹیگیشن کرنا مقصود تھا، دوسرے کیس میں انویسٹیگیشن کو ایوائڈ کرنا مقصود تھا۔ جس کیس کو ایوائڈ کرنا مقصود تھا اس کی ایویڈنس آج تک نہیں آ سکی اور کوئی پتہ نہیں چل سکا کہ کیا ہوا اور کون اصل قاتل تھے، کس کی اما پہ یہ سارا مرڈر ہوا، اور جس کو ٹریس کرنا مقصد تھا وہ سامنے بھی آ گیا اور وہ لوگوں تک بھی پہنچ گئے اور وہ لوگ اس میں گرفتار بھی ہوئے، ان کو سزائیں بھی ہوئیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں واقعی اس میں نیگلیجنس ہے پولیس کا، نیگلیجنس ہے ان انویسٹیگیٹنگ اتھارٹیز کا جنہوں نے اتنے بڑے امپورٹنٹ واقعے کو، جس میں ایک سابق پرائم منسٹر اور اسپیشلی جس کو تھریٹس بھی تھیں، لائف تھریٹس تھیں، اور وہ پہلے کئی دفعہ کہہ چکا تھا کہ مجھے زندگی کو خطرہ ہے اور میرے اوپر اٹیکس ہوں گے، اور اس کی سیکیورٹی بھی پراپر نہیں کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جب اتنا بڑا واقعہ ہو گیا تو اس واقعے کو جس طرح پروفیشنلی ہینڈل کرنا چاہیے تھا، یہ تو اللہ نے اس کی زندگی رکھی ہوئی تھی، اگر اس کی شہادت ہو جاتی تو پھر کیا ہوتا؟ تو دیکھیں نا جس طرح پروفیشنلی ان کو ہینڈل کرنا چاہیے تھا، یہ پنجاب پولیس کی بہت بڑی نیگلیجنس ہے، اور صرف نیگلیجنس نہیں، اس میں بدنیتی بھی نظر آتی ہے اور کرمنل نیگلیجنس ہے، اور اس کے پیچھے مجھے تو لگتا ہے کہ یہ بھی ان میں سے بھی کچھ لوگ کلپریٹس ہو سکتے ہیں، کمپلیس ہو سکتے ہیں، اور جو لوگ ان کو مروانے کے لیے تیار تھے یا مروانا چاہتے تھے ان کے ساتھ ان کی ملی بھگت بھی ہو سکتی ہے، لیکن کوئی ایک شخص بھی ہو سکتا ہے، 2 بھی ہو سکتے ہیں ان میں سے، اور ان کو بھی یہ انویسٹیگیٹ کریں اور اس کو ڈگ آؤٹ کریں، اور تب پتہ چلے گا کہ اصل واقعہ کیسے ہوا اور اس کو کیوں چھپایا گیا اور کیوں اتنی دیر کی گئی۔ آلرائٹ، شخاور صاحب آپ کی طرف آؤں گی۔ شخاور صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے۔ اوکے، آپ یقیناً سارے پینل
की सुन रहे होंगे जो इसके ऊपर डिस्कशन इस वक्त चल रही है। आपकी तरफ आऊंगी, इस तनाजुर में आपसे सवाल करूंगी कि जस्टिस याया आफरीदी का इख्तलाफी नोट सामने आया है आज, आपने बिल्कुल देखा होगा, और उन्होंने FIR दर्ज करने के ऊपर के सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इख्तलाफी नोट दिया है, और साथ उन्होंने ये भी कहा है कि शदीद तहफ़्फ़ुज़ात है, उन्होंने ये कहा है FIR दर्ज करने वाले हुक्म पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, और मौजूदा केस में IG पंजाब को FIR दर्ज करने का हुक्म देना गैर मुतल्लिका है, ये भी कह रहे हैं। जबकि आप जानते हैं कि इससे कबल हमने ये भी देखा था कि वज़ीर आज़म जो है शहबाज शरीफ, उन्होंने चीफ जस्टिस को बाकायदा खत लिखा था कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर हमले के हक़ाइक़ जानने के लिए कमीशन बनाया जाए, उन्होंने इसकी भी रिक्वेस्ट की थी। आप कैसे देखते हैं इस मामले को? जी, जहाँ तक तो जस्टिस याया आफरीदी साहब के जो इख्तलाफी नोट का ताल्लुक है, तो ठीक है, वो हर जज का अपना एक जहन होता है। उन्होंने अपने तौर पे जो उनका जो विजडम था उसमें उन्होंने डिसएग्री किया। वो चूंकि एक माइनॉरिटी व्यू होता है, तो वो बाकी जजेस के फैसले के ऊपर जो है हावी नहीं हो सकता। इसमें आप एकेडमिक डिस्कशन कर सकते हैं, लेकिन पॉइंट ये है कि ये जो FIR उस दिन जो अफसोसनाक वाकया हुआ, उसकी FIR जो है वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर जो है वो काटी गई। तो ये बिल्कुल, मैं इस बात पे बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूँ अपने जो मेरे दोस्तों ने बात की है कि ये तो बिल्कुल नेग्लिजेंस है पुलिस की, और जो लोकल पुलिस है उन्होंने क्यों पर वक्त जो है ये कानूनी कार्रवाई नहीं की, और इतना इम्पोर्टेंट केस जो है वो इतनी डिले FIR की वजह से बहुत सारी एविडेंसेस जो हैं वो ज़ाया भी हो चुकी होंगी, जिससे कि प्रोसिक्यूशन के केस को बड़ा नुकसान पहुंचेगा। लेकिन अब जो कि मैं आपको एक अर्जी करता हूँ कि ये जैसे ही ये वाकया हुआ था, और आपने देखा कि ये कोई आम वाकया नहीं था कि अचानक हो गया और पुलिस के इल्म में आया। जो लोकल पुलिस थी वजीराबाद सदर पुलिस स्टेशन की, वो वहां पे मौजूद थी। उसके अलावा इमरान खान साहब के साथ जो है वो पुलिस की सिक्योरिटी भी थी, पंजाब पुलिस भी थी। तो ये जो वाकया हुआ इसको तो सबने देखा, लाइव देखा, आपने भी हमने भी, कि एक इस तरह वो जो जिसने वो जो हमला आवर है उसने पिस्तौल से फायर किया, जिसके नतीजे में एक शहरी की जो है वो शहादत भी हो गई, और उसमें मुतअद्दिद लोग जख्मी हुए, जिसमें साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान भी है। तो अब होना ये चाहिए था कि जैसे ये वाकया हुआ और वो पुलिस की कस्टडी में दे दिया गया वो मुलजिम, और वहाँ पे मौके पे जो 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 मकतूल हैं उनकी जो डेड बॉडी है वो भी तहवील में ले ली गई। तो उस वक्त अगर कोई मुद्दई ना भी आए, अगर इसका वो पुलिस जो है वो ऑब्लाइज नहीं है कि किसी के आने का इंतजार करे, SHO या ड्यूटी ऑफिसर जो जहाँ पे मौजूद है उसका ये फर्ज बनता था कि वो फौरी तौर पे उस वक़ुआ की इतला जो है वो पुलिस स्टेशन को करता और उसकी FIR कटवाता। और FIR सिर्फ ये भी हो सकती थी कि मेरी मौजूदगी में एक शख्स ने फायरिंग की, जिसके नतीजे में एक शख्स जो है वो जाँ बहक हो गया, जिसका नाम व पता हमें ये मालूम हुआ, और जिसके नतीजे में जो लॉन्ग मार्च हो रहा था उसकी जो कंटेनर है उसके ऊपर फायरिंग हुई, और उसमें मुतअद्दिद अफराद जो है वो जख्मी हैं। मैं ये रिपोर्ट दर्ज करवा रहा हूँ और मौका पर मसरूफ तफ्तीश हूँ। सिर्फ ये बात भी अगर वो लिखते थे FIR कट जाती, क्योंकि FIR का मकसद होता है कि टू सेट द लॉ एट मोशन, कानून को हरकत में लाने के लिए, तफ्तीश को शुरू करने के लिए। अब चूंकि ये FIR कट गई है जो कि कंट्रोवर्शियल है, जो कि पुलिस की मदय्यत में ही काटी गई है, और PTI का जो है मौक़िफ़ ये है कि उन्होंने जो ज़ुबैर खान नियाज़ी साहब के जरिए जो FIR कटवाई थी या दरख्वास्त दी थी वो नहीं कटी। अब हो क्या सकता है? अब ये हो सकता है कि चूंकि एक FIR कट गई है, अब ये नहीं हो सकता, कानून ये नहीं कहता, इस पे सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स मौजूद हैं कि एक FIR के कटने के बाद आप दूसरी पैरेलल FIR अब नहीं काट सकते। इससे पहले होता था ये मुर्तजा भुट्टो के केस में जो था वो 3 मुख्तलिफ FIR आ गई थी और मुख्तलिफ केसेस में आ गई थी। लेकिन एक फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक केस में जो है वो वाज़े कर दिया और एक प्रिंसिपल ऑफ लॉ डिटरमिन कर दिया सुगरा बीबी केस में कि एक अगर FIR कट गई है, अगर किसी का और मौक़िफ़ है या किसी की काउंटर क्लेम है, तो वो पुलिस को दरख्वास्त दे के, वो जो दरख्वास्त देगा जिसको नामजद करेगा वो उसी FIR का हिस्सा बन जाएगा, सेपरेट FIR नहीं काटी जा सकती। ठीक है, ओके।
वेरी वेल पॉइंट आ गया। मैंने चूंकि एक ब्रेक पे भी जाना है, मैं कर रही हूँ, बस मुझे क्विकली मैं आपकी तरफ वापस आऊंगी। क्या नाम है, जावेद अहमद चौतारी साहब, सिर्फ जल्दी से ये बताइएगा कि पंजाब पुलिस आज ये कह रही है कि जी इस सारे हमले पे जो खान साहब पे हुआ है, जो साबिक वज़ीर आज़म पे, उसकी तहकीकात के लिए GIT तश्कील है। हमने देखा माजी में भी GITs बहुत बनी है मुख्तलिफ केसेस के हवाले से, चाहे वो पॉलिटिकल हो या फिर दहशतगर्दी के मामलात हों, जो भी सारे, लेकिन आखिर में पूरी कौम देखती है कि उसका कोई हासिल हुसूल नहीं होता। सो ये जो GIT बनाने की बात की जा रही है, क्या वो बहुत इफेक्टिव होगी? देखिए JIT जिसको हम कहते हैं जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम, इसमें हाई प्रोफाइल हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के इदारे, जो हमारी हुकूमती इदारे होते हैं या दूसरे इदारे होते हैं, उनके बहुत सीनियर अफसरान आके उसमें बैठते हैं, जिसके मेम्बरान की तादाद 3, 5, 7 और 9 हो सकती है। वो जब आके बैठते हैं तो अपने तौर पर इनफरादी तौर पर उस तफ्तीश का मुआयना करते हैं, तफ्तीश का जायज़ा लेते हैं और हर JIT के अंदर अपना अपना नोट लिखते हैं, फिर उसके अंदर ऑब्जर्वेशन लिखते हैं। अब तो वो JIT जो बन जाती है उसकी ऑब्जर्वेशन आती है, वो चालान की ऑब्जर्वेशन के अलावा तब अदालत के अंदर बतौर शहादत भी पेश की जाती है और JIT के जो ज़िम्मेदार होते हैं, जैसे SP लेवल का आदमी पुलिस वाला होता है, वो उनको सुपरवाइज़ कर रहे होते हैं, तो वो आगे पेश होते हैं, वो GIT रिपोर्ट को पेश करते हैं। तो JIT बनना एक अच्छा अमल है और बुरी बात इसमें कोई नहीं है। ठीक है, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे नाजरीन। यहाँ पे मैंने चुके एक कमर्शियल ब्रेक की तरफ जाना है, एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक है, विल बी राइट बैक आफ्टर इट, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक नाजरीन, और बात हो रही है जी इस वक्त, सबसे पहले तो हम बात कर रहे हैं आज के प्रोग्राम में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के ऊपर जो कातिलाना हमला हुआ है ख़ास तौर पे, और उनकी पार्टी अपनी कहती है कि जी असैसिनेशन के लिए, तो ये जो सारा मामला है उसके ऊपर गुफ्तगू हो रही है और सारे हमारे बड़े ज़बरदस्त किस्म के आज लीगल एक्सपर्ट्स यहाँ पे मौजूद हैं और वो बता रहे हैं इस सारे मामले की क्या कानूनी पहलू हो सकते हैं, क्या आइनी पहलू हो सकते हैं। बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गया है ये मामला, बावजूद इसके कि जी हमने ये देखा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल को ख़त भी लिखा इस हवाले से कि जी हक़ाइक़ जानने के लिए कमीशन बनाने की इस्तदा भी की, लेकिन स्टिल जो इतने दिन होने के बाद, गुजर जाने के बाद, जो एक FIR का मामला है वो ही इतना कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। मैं वापस आपकी तरफ आऊँगी शेख जावेद मीर साहब, ये जो कॉम्प्लिकेशंस बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि जैसे तो टाइम जितना ज़्यादा लिया जाएगा उतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस बढ़ जाएंगी, तो किसी भी केस के लिए और ख़ास तौर पे ऐसे हाई प्रोफाइल केस के लिए कितना डैमेजिंग होता है टाइम गेन करते रहना इस तरह से मजीद भी। रिदा देखें, आपको शोएब शाहीन साहब ने, शाखावर साहब ने बड़ा एक्सप्लेन किया डिटेल में कि प्रोसीजर क्या होता है जी। ये बात सामने आई कि जो लॉ का जो प्रोसीजर शुरू होता है वो FIR से शुरू होता है। तो जब FIR से पहले ही आप गिरफ्तारियां कर लोगे, FIR के पहले ही तफ्तीश शुरू कर दोगे, तो उन गिरफ्तारियों का भी तो जवाब देना पड़ेगा वो किस कानून के तहत की, ये भी तो जवाब देना पड़ेगा कि वो 3 दिन की जो तफ्तीश थी वो किस कानून के तहत आप करते रहे। और ये सारी जो नेग्लिजेंस है ये ज़रूर केस पे असरअंदाज करेगी। अच्छा, जो सुगरा बीबी केस का जिक्र खावर साहब कर रहे हैं, चलो माजी में तो जो हो गया सो हो गया, नाउ व्हाट नेक्स्ट। अब सुगरा बीबी केस तो बड़ा क्लियर है कि जो भी FIR हो गई, अब उसके बाद जो मुद्दई है उसने अपना मौक़िफ़ पेश करना है तफ्तीशी अफसर को, और तफ्तीशी अफसर बाउंड है कि जो वो अपना बयान रिकॉर्ड कराए वो रिकॉर्ड करे। तो वो क्यों नहीं हो रहा, ये सब चीज़ें क्यों नहीं हो रही है? ठीक है, पुलिस को तो पुलिस की तो 100 खामियां हैं, पुलिस के लिए तो हम बहुत कुछ कह सकते हैं, बट जब इतने सारे कानूनी राय मौजूद है तो उसका वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड है सुगरा बीबी केस, और वे फॉरवर्ड है कि आप अपना बयान रिकॉर्ड कराए और वो मंजर आम पे लेकर आए। तो वो क्यों नहीं हो रहा? अच्छा, जहाँ तक कमीशन की बात है, ऐसे तो कमीशन पता नहीं पाकिस्तान में कितने सारे कमीशन बन गए, आज तक कोई लॉजिकल कंक्लूजन नहीं है उनका। बहुत सारे कमीशन की तो रिपोर्ट ही पब्लिक नहीं की गई। तो आप समझते हैं कि इस कमीशन में हमें कुछ मिलेगा? और कमीशन रिटायर्ड जजेस से उम्मीद हम रखें कि वो जो है कोई मंतकी इंजाम तक पहुँचाएंगे मामला को। ये जो जज साहिबान है हमारे, उनको स्ट्रेंथ मिलती है जब वो हाजिर सर्विस होते हैं, जब वो नौकरी पे होते हैं, जब वो कुर्सी की, जब वो इंस्टीट्यूशन की उनको बैकिंग होती है। रिटायरमेंट के बाद तो वो बहुत एक अकेला आदमी होता है जो अपने घर में रहता है। वो उनसे आप तवक्को रख रहे हैं कि वो कोई कमीशन में के मेंबर होंगे और वो कोई चीज़ करेंगे। हाँ, ये जो पाकिस्तान के लॉयर्स हैं, उन लॉयर्स के कमीशन बनाए,
जो बड़े नाम है वकला बरादरी के, जिनके पीछे पूरी जो है उनकी बार एसोसिएशंस खड़ी हैं, जो उनको बैक करने को तैयार है, वो मजबूत लोग हैं। कोई कमीशन, मैं कहता हूँ आज कमीशन बनाए 3 सीनियर लॉयर्स का पाकिस्तान में, आप देखें ये कैसे 1 महीने में सारी बात सामने नहीं आती। वो भले अरशद शरीफ का मर्डर केस हो या इमरान खान साहब के अटैक हो, ये 1 महीने के अंदर दूध का दूध, दूध का पानी हो जाएगा। आप लॉयर्स को दें जिनके पीछे पूरी बार एसोसिएशन खड़ी है। रिटायर्ड जजेस पे आप भरोसा करते? इतने सालों में, इतने कमीशन में आज तक किसी रिटायर्ड जज ने कुछ नहीं किया, और आप कहते हो रिटायर्ड जज कुछ कर लेगा। रिटायर्ड जज कुछ नहीं कर सकता, उसके पीछे कोई बैकिंग नहीं है। वो जो रिटायरमेंट के बाद बहुत ही अकेला आदमी है जो अपने घर पे रहता है। उस रिटायर्ड जज पे तो कोई उम्मीद रखने की जरूरत नहीं है। जब वकला इतने मुतरक वकला आपके पास मौजूद है और जिनको पूरी बार एसोसिएशन बैक करती है, उनके लिए खड़े होती है, दे उनको जिम्मेदारी। आज कमीशन बनाए, ये 2 कमीशन बनाए सीनियर वकला के ऊपर, लतीफ़ खोसा साहब है, एहसास एहसन साहब है, बड़े नाम है, आप रजा रब्बानी साहब है, आप बनाए इनका कमीशन, 1 महीने का टाइम दे, ये दोनों केस आपके सामने खुल के आ जाएंगे। बाकी सिर्फ बातें करना, कंफ्यूज करना, और ये पिछले पास्ट से कुछ सीखना नहीं कि जब माजी में कुछ नहीं हुआ तो आज कैसे कुछ हो जाएगा। तो आपने आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन ढूंढना है। आप उसी चीज को घुमाते रहेंगे तो वही होगा। ये 2-3 महीने गुजर जाएंगे, बात दब जाएगी, कोई नया मामला खड़ा होगा, सब उसके पीछे लगे होंगे। ओके, अच्छा, एक तो ये मामला है, दूसरा अरशद शरीफ के हवाले से भी आपने बात की, मैं उस पर भी अब आ रही हूँ। अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से भी हम देख रहे हैं कि डे 1 से बहुत ही डिफरेंट स्टेटमेंट्स आए। कीनिया के पुलिस का भी डिफरेंट स्टेटमेंट, कल का वज़ीर दाखिला का हमने चलाया भी था, राना सनाउल्लाह साहब का स्टेटमेंट भी किया। उन्होंने कहा कि जी टारगेट किलिंग हुई है बाकायदगी से। मैं आपकी तरफ आऊँगी एडवोकेट समरीन एहतशाम साहिबा। ये जो पहले हम देख रहे हैं कि कीनिया की पुलिस किस तरह से स्टेटमेंट देती है, और उसके बाद जो है अब खुद राना सनाउल्लाह साहब किस तरह से एग्री कर रहे हैं जिन बातों को, तो बहुत ज़्यादा हमें, और उनकी स्टेटमेंट भी डिफरेंट नज़र आती रही। इस पर भी वज़ीर आज़म साहब ने जी इस्तदा की कि जी इस पर भी कमीशन बनाया जाए और इसको भी प्रॉपर इन्वेस्टिगेट किया जाए। फिर टीम भी भेजी गई यहाँ से वज़ारत दाखिला की तरफ से इन्वेस्टिगेशन के लिए। अब उस सब चीज़ों को भी मद्देनज़र रखते हुए, लेकिन अब उसमें मसला ये भी है कि वो दूसरे एक ऐसा क्राइम है जो कि किसी दूसरे मुल्क के अंदर हुआ है, पाकिस्तान की जुरिस्डिक्शन के अंदर नहीं है। ये भी कॉम्प्लिकेशंस हैं यकीनी तौर पे हुकूमत के लिए और इदारों के लिए। तो इस सारी सिचुएशन में आप इसको कैसे देखती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अरशद शरीफ साहब के ख़ानदान वालों को खराज तहसीन पेश करूँगी। एक बहुत बेबाक निडर सहाफ़ी जो अब हम में नहीं रहा, और ये बहुत बड़ा खला है हमारे अंदर। रह गई उनके असैसिनेशन की बात, तो सिलसिला ये है कि जहाँ अगर आप पिछली हिस्ट्री को देखें या दूसरी चीज़ों को देखें, तो JF कैनेडी से लेकर आप लियाकत अली ख़ान पे बात करें, लियाकत अली ख़ान से बेनज़ीर भुट्टो पे करें, और बेनज़ीर भुट्टो से आज आप अरशद शरीफ पे खड़ें, तो मैं नहीं समझती कि आपका कहना ये है कि जी JIT का क़याम जो है वो कहीं भी कारआमद होगा। और जिस तरीके से जितने आप मुल्कों को, जितने डेवलप कंट्रीज़ को आप अगर इवैल्यूएट करते हैं, तो आप ये देखते हैं कि एक कानून, लॉ एंड ऑर्डर जो है, कानून की बालादस्ती एक सबसे बड़ी एक कुलीदी जुज़ है एक जगह उसके निज़ाम में, और उसकी बालादस्ती बहुत ज़रूरी है। और हमारे पास जो चीज़ें समझ में आ रही हैं, जिस तरह आपने कहा कि जी कीनिया वो गए, तो आप यहाँ पे अगर उसका बैकग्राउंड देखें तो उन्होंने यहाँ पे किस किस से सिक्योरिटी ना मांगी, उन्होंने किन किन लोगों से जो है वो अपनी चीज़ों को शेयर नहीं किया। तो ये इस पे आप ये कह रही हैं कि जी JIT बन जाएगी, और JIT बनने के बाद जो है वो कोई भी हमारे पास पॉजिटिव रिजल्ट आएगा, तो आई हैव नो होप इन दिस, आई हैव नो होप दिस। और फिर अपार्ट ऑफ दैट यू वर टॉकिंग अबाउट इमरान खान साहब। हालांकि मेरा किसी भी पॉलिटिकल उससे ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन उसको अलग रखते हुए मैं एक बात कहूँ कि जब एक इतना बड़ा लीडर, इतनी बड़ी पार्टी का लीडर जो आज दर दर फिर रहा है FIR के लिए, तो फिर अरशद शरीफ या दूसरे लोगों का या आम शहरी को, तो फिर आप सोचें कि उनके साथ क्या सलूक होता होगा। तो आई डोंट हैव एनी होप विद दिस JIT। ओके, आप ये समझते हैं कि इस पे कुछ कोई होप नहीं हो सकती? ओके, बिकॉज़ द हिस्ट्री इज टेलिंग यू राइट नाउ। ऑलराइट, मैं आपकी तरफ आती हूँ। शाखावर साहब, आपकी तरफ आऊँगी। शाखावर साहब, ये अरशद शरीफ साहब के मामले पे भी बहुत सारी चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड होती जा रही हैं। इस मामले के आईनी और कानूनी पहलुओं को किस तरह से देखते हैं? अब एक के बाद एक जी उसके ऊपर चीज़ें भी सामने आ रही हैं। कभी जो है वो जो सारे इंकशाफात आ रहे हैं, जो कि यहाँ से गई है टीम इंक्वायरी करने के लिए, इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, लेकिन इसमें जो टेक्निकल ग्लिचेस आएंगे
کیونکہ میں نے پہلے بھی کہا کہ ایک دوسرے ملک کے اندر کرائم ہوا ہے، دو کہ پاکستانی کا ہوا ہے، لیکن جو اس میں قانونی ہچز ہیں اور جو سارے گلچز ہیں وہ کہاں مشکلات آ سکتی ہیں، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ابھی تک جو انویسٹیگیشن ہے اور جو کیس ہے وہ ویک ہوتا جا رہا ہے؟ دیکھیں یہ بھی ایک بڑی ٹیکنیکل بات ہے، جو ان کا جو ارشد شریف صاحب کا بے ایمانہ قتل ہوا کینیا میں، جی اس کے بارے میں ابھی یہاں سے بھی ایک تحقیقاتی ٹیم گئی ہوئی ہے، لیکن کوشچن وہی آ رہا ہے کہ ابھی جیسے ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ جب تک کہ ایک ایف آئی آر نہیں ہوگی تو آپ تفتیش کہاں سے کریں گے؟ آپ تفتیش تو شروع ہی تب کرتے ہیں کہ جب ایک مقدمہ جو ایک قابل دست اندازی جرم جو ہے اس کا اندراج ہو گیا ہے کہیں پہ، تو وہاں سے تو تفتیش ہونی ہے۔ میں حیران ہوں کہ اس پہ آج تک منسٹری آف لا نے یا کسی نے گورنمنٹ آف پاکستان کو ایک مشورہ کیوں نہیں دیا؟ وہ مشورہ یہ ہو سکتا ہے، اور ابھی بھی پریکٹیکلی پاسبل ہے، کہ ارشد شریف صاحب کے قتل کی ایف آئی آر جو ہے وہ پاکستان میں بھی درج ہو سکتی ہے۔ اگر آپ سیکشن 3 اور 4 تعزیرات پاکستان کا پڑھیں تو وہ یہی کہتے ہیں کہ کوئی بھی جرم جو کسی پاکستانی نے پاکستان کی حدود سے باہر کیا ہو اور وہ پاکستان میں جرم ہو تو اس کو اسی طریقے سے رجسٹر کیا جا سکتا ہے جیسے وہ پاکستان میں جرم ہوا ہے۔ اب اس میں جو مین سسپیکٹس ہیں وہ ہے وہاں پہ جن کے یہ مہمان تھے اور جن کی موجودگی میں یہ قتل ہوا، تو وہ تو مین آپ کے وہ بھی پاکستانی نیشنلز ہیں۔ تو اس کی ضابطے کی کارروائی یہ ہو سکتی ہے کہ جو کینیا کے جو ہمارے ہائی کمشنر ہیں وہ اگر ایک اپروول دے دیں کہ اس کا مقدمہ جو ہے یہ پاکستان میں درج ہو سکتا ہے، اور اس کی منظوری اگر دے دیں دفعہ 188 ضابطۂ فوجداری کے تحت، تو یہ پاکستان کے کسی بھی شہر میں، ایون اسلام آباد میں، یہ پولیس میں کسی بھی پولیس اسٹیشن میں جہاں پہ ارشد شریف کی رہائش ہے اس کی حدود میں یہ مقدمہ درج ہو سکتا ہے قتل کا، اور اس کی پھر تفتیش ہو سکتی ہے۔ جب مقدمہ درج ہوگا اور اس کے بعد پھر آپ جو سسپیکٹس ہیں، آپ اگر وہ ملک سے باہر ہیں تو آپ ان کی تحویل کے لیے، ان کی حراست کے لیے قانونی طریقے اپنا سکتے ہیں۔ آپ اس میں انٹرپول کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر کسی ملک کے ساتھ آپ کے ملزموں کے تبادلے کا اگر ٹریٹی موجود ہے آپ اس کو انووک کر سکتے ہیں۔ تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ جب تک یہ کارروائی جو میں سجیسٹ کر رہا ہوں یہ قانون کے مطابق ہے، یہ جب تک نہیں ہوگی پاکستان کی کوئی بھی لا انفورسنگ ایجنسی جو ہے وہ اس کی تفتیش نہیں کر سکے گی۔ اچھا شریف صاحب، یہ جو ارشد شریف صاحب کا کیس ہے، جو یہ والا معاملہ ہے، اس میں جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی شاخاور صاحب نے بھی بڑا ڈیٹیل میں اس کو ایکسپلین کیا لیکن میں چاہوں گی کہ آپ بھی اپنی رائے اس کے اوپر دیجئے کہ ڈیفینیٹ سی بات سوال میرا وہی ہے کہ اس میں ایشوز اور گلچز اس لیے بھی شاید نظر آ رہے ہیں کہ یہ دوسرے ملک کے اندر بھی معاملہ ہے۔ آپ اب تک سو فار جو اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہوئی، جو پاکستان سے بھی ٹیم گئی ہے، اور اب تک جو فائنڈنگز آئی ہیں اس روشنی میں کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تو پری میچور ہے کچھ کہنا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ابھی تک ان کی والدہ کو پوسٹ مارٹم رپورٹ کمپلیٹ ان آل ریسپیکٹ وہ نہیں دی گئی جی، اور ان کو کورٹ میں ہائی کورٹ میں جانا پڑا کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ کی کاپی دی جائے۔ اگر یہ طرز عمل ہے فیڈرل گورنمنٹ کا تو یہ قابل افسوس ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں کن حالات میں اس کو ملک چھوڑنے پہ مجبور کیا گیا، یہ بھی زیر تفتیش لانا لازمی ہے۔ پھر جن حالات میں وہ ملک سے باہر گیا اور یو اے ای کی گورنمنٹ نے ان کو کہا کہ آپ ملک چھوڑ دیں، وہ حالات بھی دیکھنا ضروری ہے، کیونکہ وہ فیکٹرز ہیں جو یہ ثابت کریں گے کہ کون لوگ اس کے پیچھے لگے ہوئے تھے جس کی وجہ سے اس کو مجبوراً یہ جانا پڑا، کیونکہ وہ ظاہر ہے باہر اس کی کوئی دشمنی تو تھی نہیں کہ جنہوں نے اس کو مرڈر کیا ہے، وہ تو ٹارگیٹڈ کلنگ تھا، تو ٹارگیٹ کلنگ ہے تو وہ لوگ انوالو ہیں نا، تو جو یہاں پاکستان سے اس کے پیچھے لگے ہوئے تھے۔ اپنی زندگی میں اس نے یہ کہا کہ جناب مجھے لائف تھریٹ ہے، اپنے دوستوں کو، کولیگز کو، اور چیف جسٹس آف پاکستان کو لکھا، پریزیڈنٹ آف پاکستان کو لکھا۔ تو یہ سارے فیکٹرز دیکھنے والی بات ہے، اس میں پھر فورنزک کے کو بھی ساتھ لینا پڑے گا، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو آئی ٹی کے ایکسپرٹس بھی، انٹرنیشنل انویسٹیگیشن، کرائم انویسٹیگیشن کے لوگوں کو بھی ساتھ ہیلپ کے لیے لینا پڑے گا، تو تب جا کر آپ کہہ سکتے ہو کہ اس میں آ سکے۔ ادروائز تو اٹ از ویری ڈیفیکلٹ کیس کے ظاہر ہے دو ملکوں کا معاملہ بھی ہے،
لیکن اس کے تانے بانے زیادہ تر تو دیکھیں نا پلانرز پاکستان میں ہیں، ایگزیکیوشن کینیا میں ہوئی ہے جی، تو پلاننگ اینڈ ایگزیکیوشن دونوں کے درمیان جب تک لنک کو نہیں جوڑیں گے تب تک تو آپ کوئی حتمی رائے تو قائم نہیں کر سکتے کہ کون لوگ ملوث ہیں. صحیح، اوکے، حتمی رائے نہیں قائم کر سکتے. واپس آؤں گی جاوید احمد چتاری صاحب آپ کی طرف آؤں گی. جاوید چتاری صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کیس کی جو اب تک سو فار فائنڈنگز ہوئی ہے، انویسٹیگیشن ہوئی ہے، اس میں آپ کو گلچز کہاں لگ رہے ہیں جس کی وجہ سے بہت زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈیلے ہو رہا ہے، اور جو جیسے ان کا پوسٹ مارٹم کی رپورٹ ہی نہیں ملی ہے ابھی تک. سب سے زیادہ دکھ کی تو بات یہ ہے کہ وہ ماں در در پھر رہی ہے کہ جی مجھے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ تو دے دو. سو یہ پھر اگین ہمارے جو قانونی اور آئینی جو پہلو ہیں، جو راستہ ہے جو جس سے گزر کے لوگوں کو جانا ہوتا ہے، اس کے اوپر پھر ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے. دیکھیں جی، ارشد شریف کا جو کیس ہے اس میں لوگ جن لوگوں پر الزامات لگا رہے ہیں انہیں اپنی پوزیشن کلیئر کرنی پڑے گی، اور پوزیشن کلیئر کرنے کے لیے ہمارے پاس دو راستے ہیں. انکوائری اینڈ کمیشن ایکٹ 1969، اس کے تحت ایک کمیشن بنایا جائے. نمبر دو بات یہ سیکشن 3 کے تحت پی پی سی تعزیرات پاکستان کے تحت ایک ایف آئی آر کاٹی جائے. ایف آئی آر میں لا ان موشن آئے گا، ایک انویسٹیگیشن آفیسر کا تعین ہوگا، وہ انویسٹیگیشن آفیسر کم از کم ایس پی لیول کا یا ڈی ایس پی لیول کا ہو، اور ایک کمیشن فارم کیا جائے. اس کمیشن اور جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے اس کو ان دونوں کا حصہ بنا کر تفتیشی ٹیم باقاعدہ کینیا بھیجی جائے. اگر کینیا سے ہمارا ایکسٹریڈیشن ٹریٹی، ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972 کے تحت موجود ہے تو پھر وہاں سے گرفتاری عمل میں لائی جائے، اور اگر نہیں ہے تو وہ جو ہمارا انکوائری کمیشن جو کمیشن ایکٹ ہے اس کے اندر ایک تھوڑی سی بات یہ ہوتی ہے، وہ فیکٹس فائنڈنگ تو کرتا ہے، لیکن انکوائری اینڈ کمیشن ایکٹ 1969 کے تحت جو اس کی سیکشن 5 اور سیکشن 9 ہے آئی تھنک، اس کے تحت اس کی انکوائری کی کسی شہادت کو تفتیش کا حصہ نہیں بنایا جا سکتا، کسی کے خلاف استعمال نہیں کیا جا سکتا. لیکن جب انویسٹیگیشن آفیسر آپ کے ساتھ کمیشن کے ساتھ جائے گا اور جو تحقیقات وہ کرتے ہیں، جو فیکٹس فائنڈنگ وہ لیتے ہیں، اس فیکٹس فائنڈنگ کو وہ بطور شہادت بیانات ریکارڈ کر کے تفتیشی افسر لے کر آئے گا اور اس کو یہاں پر چالان جمع کرتا ہے. اور اس چالان جمع ہونے پر وہ ان لوگوں کا نام بتائے گا کہ کون لوگ وہاں پر کینیا کے اندر اس کے ساتھ ملوث ہیں، اور ان کے مہمانوں نے کیوں مارا اور کس کے کہنے پہ مارا، اور جو بھی خدشات تھے مرحوم کو ان کی روشنی میں کیا ہمارے اس کے خدشات کی روشنی میں کسی اور نے تو فائدہ نہیں اٹھا لیا ہمارے اداروں کو بدنام کرنے کے لیے یا ان لوگوں کو بدنام کرنے کے لیے جن پر مرحوم الزامات لگاتے تھے. ان سب چیزوں کا جاننا بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے بہت ضروری یہی ہے کہ ہم انکوائری کمیشن اور انویسٹیگیشن آفیسر دونوں کو بھیجیں، اور ایکسٹریڈیشن ٹریٹی اگر نہیں ہے تو ہم ان سے کوئی ایگریمنٹ کریں تاکہ ملزمان کا تبادلہ ہو سکے. صحیح، اوکے، آپ کی طرف آتی ہوں شیخ جاوید میر صاحب. یہ ارشد شریف کے کیس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اب تک سو فار جو فائنڈنگز ہوئی ہیں اس کے اوپر؟ اور دوسرا یہ کہ جس طرح سے ابھی جاوید احمد چتاری صاحب نے بڑا ڈیٹیل میں ایکسپلین کیا، شعیب شاہین صاحب بھی بتایا تھے، شاخاور صاحب نے بھی بتایا، آپ اس میں جو لیگل اس کے پہلو ہیں ان کو کیسے دیکھتے ہیں؟ رضا دیکھیں، جو ایکسپرٹ اوپینین آنی تھی جی آج آپ کی شو میں آ گئی ہے جی، اور 100% وہ کریکٹ اوپینین ہے کہ جو کمیشن بن رہا ہے سپریم کورٹ کا، چلیں وہ بنے، وہ اپنی جگہ پہ کام کرے، ان کی کچھ لمیٹیشن ضرور ہیں. چھتاری صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ جو آئی او کے پاورز ہیں میں سمجھتا ہوں اس کمیشن سے زیادہ ہی ہوں گے جہاں تک سی آر پی سی اور پی پی سی کا کنسرن ہے. تو جب تک آپ ایف آئی آر نہیں کاٹو گے تو وہ لا اینڈ موشن تو آئے گا نہیں. تو وہ آج فیصلہ کریں نا، آج تو بات سامنے آ گئی، آپ کو جتنے بھی پاکستان کے لیگل ایکسپرٹس ہیں وہ بات بتا دی کہ بھائی وہ ایف آئی آر ہونی ہے، تو بھائی ایف آئی آر کرائے نا، وہ کل ایف آئی آر داخل ہو تو یہ بات آگے بڑھے. باقی باتیں تو چل ہی رہی ہیں، باتیں ہوتی رہیں گی، اور باتوں کے نظر یہ ساری چیزیں ہو جائیں گی. تو بھائی اب وہ کریں کمیشن. اب جو چیف جسٹس کو لیٹر لکھا گیا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان صاحب کو کہ کمیشن بنائے، اب وہ دیکھیں گے کیا کرتے ہیں، وہ کمیشن وہ کس طرح بنتی ہے، اس کی کمپوزیشن کیا ہوگی، وہ ایک الگ پہلو ہے. بٹ ایف آئی آر ہو اور تفتیش شروع ہو اور پھر دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. اچھا اب مزید بات یہاں رک نہیں رہی ہے نا، بات تو ہے کہ یہ انسیکیورٹی تو اب اس ملک میں پھیلتی ہے. بہت سارے سیگمنٹ ہیں سوسائٹی کے جو اب انسیکیور فیل کر رہے ہیں. خالی ایک ارشد شریف کے مرڈر سے وہ جو تکلیف ان کو ان کے گھر والوں کو پہنچی ہے، بٹ اس کے علاوہ خالی صحافی برادری نہیں، بہت سارے لوگ جو ہیں خوفزدہ ہیں کہ یہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے. سو ہمیں بڑا کیئرفل رہنا پڑے گا، اور وہ تھوڑا سی میچورٹی لیول بھی لانا پڑے گی سب کو اپنی باتوں میں، خاص طور پہ جو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس کو میچورٹی لانی پڑے گی. کل مجھے بڑا جو ہے کہ مجھے ایک فیلنگ ہو رہی تھی کہ جب صحافیوں کے نام لے کے
उनके बारे में बात की जा रही थी, तो भाई ये हमें सबको सोचना पड़ेगा कि हमें ना खुद इनसिक्योर होना है ना दूसरे को इनसिक्योर करना है। जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं हमारे, उनके पास तो बुलेट प्रूफ गाड़ियां भी हैं, सिक्योरिटी भी है, सब कुछ है। साफी जो हमारे हैं या वकला हैं वो तो बगैर सिक्योरिटी के हर जगह घूम रहे होते हैं। जब आप टारगेट करोगे, किसी के नाम लोगे तो वो अपना किस तरह अपना प्रोफेशनल जो है वो आगे अंजाम देगा, वो किस तरह काम चलेंगे। तो हमें मेच्योरिटी लानी पड़ेगी, समझ के। ये बोलना तो बहुत आसान होता है, उसके रिपरकशंस बहुत ज्यादा होते हैं, तो रिपरकशंस सोच के आदमी बोले। ये माहौल खराब है मुल्क का, चीजें जो आपने कहा ना कि चीजें आपने अपने शो के शुरू में कहा कि चीजें किसी और तरफ जा रही हैं, तो जब तक हम अपने अंदर मेच्योरिटी नहीं लाएंगे और हम सेंसिबल बातें नहीं करेंगे तो चीजें खराब होंगी और मजीद खराब हो जाएंगी। सही है, बहुत शुक्रिया शोएब शाहीन साहब आपका, एडवोकेट खावर साहब आपका, एडवोकेट जावेद अहमद चतारी साहब आपका, और शेख जावेद मीर साहब आपका, एडवोकेट समीर नतशम साहब आपका। तीनों पांचों मौजूद मेहमानों का, आज हमारे पास 5 मेहमान थे जी पैनल में। बहुत शुक्रिया, टाइम बिल्कुल खत्म हो चुका है। जाते जाते 2 बातें करने बहुत क्विकली जरूरी है। एक ये कि शायर मशरिक अल्लामा इकबाल का आज 144वां यौम पैदाइश मनाया गया और अकीदत व एहतराम के साथ, तो बिल्कुल हमने उनको नहीं भूलना। जो हमेशा कहते थे कि खुद ही को कर इतना बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। एक तो ये चीज, और दूसरा ये कि आज शाहीनों ने कीवीज को दबोच कर T20 वर्ल्ड कप के फाइनल में क्वालिफाई किया है, तो पाकिस्तानी टीम को, क्रिकेट टीम को बहुत बहुत मुबारकबाद। इसी के साथ जी अपनी मेजबान सैफी को दीजिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।